नाम भी लिख ले मेरा अपने धड़कते दिल पर। नाम भी लिख ले मेरा, नाम भी लिख ले मेरा अपने धड़कते दिल पर। नाम भी लिख ले मेरा अपने धड़कते दिल पर। नाम भी लिख ले मेरा अपने धड़कते दिल पर। मेरी तस्वीर को सीने से लगाने वाला, वाह वाह वाह, मेरी तस्वीर जिंदगी और दिल, दिल और मोहब्बत, मोहब्बत और इश्क, इश्क और आंसू, आंसू और शायरी, शायरी और गजल, गजल और तरन्नुम, तरन्नुम और जनाब मीसम गोपालपुरी। गजल और खूबसूरत तरन्नुम का एक ऐसा संगम आप देखेंगे कि आपको लगेगा कि गज़ल अपनी तमाम तर तहदारियों के साथ आप पर मुनकशिफ हो रही है। ये कमाल देखिए और मुलाकात कीजिए जनाब मीसम गोपालपुरी से। पूरे मुशायरा कमेटी का शुक्रिया अदा करता हूँ, खुसूसी तौर पे राहुल भैया, महेंद्र भैया और विजय तिवारी जी और इनकी पूरी टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ आज के इस कामयाब मुशायरे के लिए। बिल्कुल आप आमादा हैं सुनने के लिए और मैं समझता हूँ कि गुफ्तगू की ज़रूरत नहीं है, आपको एहसास दिलाने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि आप आमादा ही हैं एकदम शायरी सुनने के लिए। यहाँ से एक मतलब चंद अशार आपकी खिदमत में पेश करता हूँ, बतौर ख़ास मुलाज़ा फरमाएँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपकी दुआएं भी मेरे हिस्से में आएंगी जी। शब के इस आखिर पहर में आपकी समातों के हवाले गज़ल का मतला। अपने अशआर से महफिल को सजाने वाले, अपने अशार से महफिल को सजाने वाले, अपने अशआर से महफिल को सजाने वाले। एक मिसरा तमाम शायरों के लिए और दूसरा मिसरा इस खूबसूरत जनता के लिए, सामीन के लिए। सुनिए। अपने अशआर से महफिल को सजाने वाले, अपने अशआर से महफिल को सजाने वाले आ गए गोहर नायाब बिछाने वाले, आ गए गोहर नायाब बिछाने वाले। मुलाजा फरमाए शेर। अब यहाँ से शेर और तवज्जो चाहता हूँ आपकी। मैं वो हक गो हूँ फरिश्ते भी मेरे चूमे कदम। क्या कहना? मैं वो हक गो हूँ, मैं वो हक गो हूँ फरिश्ते भी मेरे चूमे कदम। मैं वो हक गो हूँ फरिश्ते भी मेरे चूमे कदम। मैं वो हक गो हूँ फरिश्ते भी मेरे चूमे कदम। मिट गए मुझको ज़माने से मिटाने वाले, वाह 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 वाह। मिट गए मुझको ज़माने से मिटाने वाले, मिट गए मुझको। शेर सुनिएगा। मुझको मंजिल पे पहुँचना है पहुँच जाऊंगा, मुझको मंजिल पे पहुँचना है पहुँच जाऊंगा, मुझको मंजिल पे पहुँचना है पहुँच जाऊंगा। मुझे को मंजिल पे पहुँचना है पहुँच जाऊंगा। अगर बात आपके दिल की हो तो दुआएं चाहता हूँ। मुझे को मंजिल पे पहुँचना है पहुँच जाऊंगा।
خوش رہیں راہ میں دیوار اٹھانے واہ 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 خوش رہیں راہ میں دیوار اٹھانے والے، خوش رہیں راہ میں دیوار. یہ بھی شعر دیکھیے، سیدھی سی بات ہے کہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، عزت اور ذلت خدا کے ہاتھ میں ہے اور وہ سب کو نوازتا ہے. اس پس منظر میں یہ شعر بطور خاص ملاحظہ کریں گے. ارشاد. خوش رہیں راہ میں دیوار اٹھانے والے، جس کو اللہ نوازے تو اسے کیا غم ہے. کیا کہنا، جس کو اللہ نوازے، جس کو اللہ نوازے تو اسے کیا غم ہے. جس کو اللہ نوازے تو اسے کیا غم ہے. جس کو اللہ نوازے تو اسے کیا غم ہے. خود ہی گر جاتے ہیں نظروں سے گرانے والے، واہ واہ واہ، خود ہی گر جاتے ہیں واہ واہ واہ. نظروں سے گرانے والے. یہ غزل کا شعر اور آخری شعر آپ کی ارشاد، خدمت میں ارشاد، پیش کرتا ہوں، سنیے. ارشاد. خود ہی گر جاتے ہیں نظروں سے گرانے والے، نام بھی لکھ لے میرا اپنے دھڑکتے دل پر. نام بھی لکھ لے میرا، نام بھی لکھ لے میرا اپنے دھڑکتے دل پر. نام بھی لکھ لے میرا اپنے دھڑکتے دل پر. نام بھی لکھ لے میرا اپنے دھڑکتے دل پر. میری تصویر کو سینے سے لگانے والے، واہ واہ واہ، میری تصویر کو سینے سے لگانے والے. مقطع حاضر کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ، آپ نے بڑی محبتوں سے سنا اور مجھے اس بات کا بھی خیال ہے کہ اور صدر محترم کو بھی اور دیگر لوگوں کو بھی کلام پڑھنا ہے. ملاحظہ کریں. جی. خود ہی گر جاتے ہیں نظروں سے گرانے والے، میں گنہگار محبت تو نہیں ہوں میسم. کیا کہنا، میں گنہگار محبت تو نہیں ہوں میسم. واہ. میں گنہگار محبت تو نہیں ہوں میسم. میں گنہگار محبت تو نہیں ہوں میسم. کس لیے مجھ کو ستاتے ہیں زمانے والے. واہ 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 واہ. کس لیے مجھ کو ستاتے ہیں زمانے والے. واہ واہ. کس لیے مجھ کو ستاتے ہیں